रंग में सुर्ख ये प्लैनेट मार्स है, जिसको हम द रेड प्लैनेट भी कहते हैं। इसका ये सुर्ख रंग जंग और खून की याद दिला देता है। इसी वजह से रोमियो ने इसका नाम जंगों के खुदा मार्स के नाम पर रख दिया था। मगर वो पुराना वक्त था। आज के लोग इसको ज़िंदगी की नई किरण समझते हैं और हम ये समझते हैं कि हम अपना मुस्तकबिल मार्स पर गुजारेंगे। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद ज़रनाब अलमदार नकवी और मेरे चैनल आसान लफ्ज़ों में खुशामदीद। मार्स की कहानी 4.5 बिलियन साल पहले शुरू होती है, जब गैस और मिट्टी ने मिलके सूरज से चौथे प्लैनेट को बनाया था। यही चौथा प्लैनेट हमारे सोलर सिस्टम का दूसरा सबसे छोटा प्लैनेट भी है। जैसा कि पिछली वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ कि पहला सबसे छोटा प्लैनेट तो मरकरी है ना। प्लैनेट मार्स इतना छोटा है कि इसका डायमीटर हमारे बर्रे आज़म अफ्रीका जितना ही बनता है। और अगर इसके सरफेस एरिया की बात करें तो इसका सरफेस एरिया उतना ही बनेगा जब हम अपने सारे कॉन्टिनेंट्स को मिला देंगे, मतलब के सारे बर्रे आज़मों को मिला देंगे। प्लैनेट मार्स 3 लेयर्स से मिलकर बना हुआ है। इसकी पहली लेयर यानी कोर आयरन, सल्फर और निकल के एलिमेंट्स के साथ मिलकर बनी हुई है। इसका मेंटल सिलिकेट से बना हुआ है, यानी दूसरी लेयर इसकी सिलिकेट से बनी हुई है, मिट्टी से बनी हुई है। और मार्स की क्रस्ट आयरन से बनी हुई है। आखिर मार्स का रंग लाल क्यों है? इसको सुर्ख प्लैनेट क्यों कहा जाता है? दर हकीकत ये आयरन और उस ऑक्सीजन के रिएक्शन की वजह से है जो मार्स के एटमॉस्फेयर में मौजूद है। आयरन का और ऑक्सीजन का ये रिएक्शन आयरन को सुर्ख कर देता है, इसको जंग आलूदा कर देता है, जिसकी वजह से मार्स लाल रंग का नज़र आता है। और इसके इसी सुर्ख रंग की वजह से रोमन्स ने इसका नाम जंग के देवता मार्स के नाम पर रखा था। आज मार्स खुश्क है, सुनसान है और ठंडा है। मगर कितना ठंडा? ये इतना ठंडा है कि इसका टेम्परेचर -225 डिग्री तक पहुंच जाता है। अरबों साल पहले मार्स खुश्क, सुनसान और ठंडा ना था, तो फिर ये कैसा था? मार्स पर भी पानी मौजूद था। मार्स जियोलॉजिकल एक्टिव भी था। आज मार्स की सरफेस पे, मार्स की सतह पे झीलों के निशान, दरियाओं के निशान इस चीज़ को वाज़ेह करते हैं कि वहाँ पर भी कभी पानी मौजूद था। हाँ, मार्स पर अब भी पानी मौजूद है, मगर जमा हुआ। इस पानी को पोलर आइस कैप्स कहते हैं। इन पानी की निशानियों की वजह से कुछ साइंसदान इस बात पर भी यकीन रखते हैं कि मार्स पर कभी ज़िंदगी मौजूद थी। मगर फिर क्या हुआ? वो ज़िंदगी कहाँ गई? ये ओलंपस मॉन्स है, मार्स की सरफेस पर मौजूद हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा आतिशफिशा, सबसे बड़ा वोल्केनो। मगर कितना बड़ा? ये हमारे माउंट एवरेस्ट से 3 गुना ज़्यादा बड़ा है। और कहा जाता है कि इसने भी लावा उगला था, जिसकी वजह से ज़िंदगी जो मार्स पर मौजूद थी ख़त्म हो गई होगी। वक्त गुज़रता गया और ये जो वोल्केनोज़ मार्स की सतह पर मौजूद थे वो भी ख़त्म हो चुके हैं। तो क्या अब हम मार्स पे ज़िंदगी शुरू कर सकते हैं? तो ज़िंदगी शुरू करने से पहले हमें मार्स को अपनी अर्थ जैसा बनाना होगा। ये इलॉन मस्क हैं। इनका मानना है कि हम न्यूक्लियर बॉम्ब्स की मदद से मार्स को अर्थ जैसा बना सकते हैं। मगर कैसे?
وہ ایسے کہ ہم نیوکلیئر بومبس کو ان جگہوں پر گرائیں گے جہاں پر پانی جمع ہوا ہے، یعنی ہم نیوکلیئر بومبس کو پولر آئس کیپس پر گرائیں گے، جس کی وجہ سے یہ آئس کیپس گرم ہو جائیں گی اور کاربن ڈائی آکسائڈ اور واٹر کو یعنی پانی کو ریلیز کریں گی۔ پھر کیا ہوگا؟ پھر گرین ہاؤس ایفیکٹ ہوگا، جس کی وجہ سے ٹھنڈا مارس گرم ہو جائے گا، اور اس طرح مارس زندگی گزارنے کے قابل ہو جائے گا۔ یہ بہت آسان لگتا ہے مگر آسان ہے نہیں۔ ارتھ کا ایٹموسفیئر مارس سے 100 گنا زیادہ تھک ہے۔ 2018 میں جب اس تھیوری کے اوپر غور کیا گیا تو پتہ چلا کہ اگر ہم مارس پر نیوکلیئر بومب گرا بھی دیں تب بھی مارس کا صرف 7% ایٹموسفیئر ہی تھک ہو پائے گا۔ کچھ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ اگر ہم صرف ان آئس کیپ سے کاربن ڈائی آکسائڈ ہی ریلیز کروائیں تو بھی پلانٹ مارس ہیبیٹیبل یعنی زندگی کے قابل بن سکتا ہے، مگر اس کو ہیبیٹیبل بننے میں صدیاں لگ جائیں گی کیونکہ یہ عمل بہت سلو ہوگا۔ ایک اور بات جو اس تھیوری کو ناکام بناتی ہے وہ یہ ہے، یاد رکھیں کہ یہ نیوکلیئر بومبس ہیں جو مکمل شہروں کو تباہ کر سکتے ہیں۔ اگر یہ بومبس مارس کے ایٹموسفیئر کے بجائے مارس کی سرفیس پر جا کے تباہ ہو گئے تو مزید نقصان ہوگا۔ مارس کی زمین بھی تباہ ہو جائے گی اور مارس ریڈیشنز کی وجہ سے مزید خطرناک بھی ہو جائے گا۔ ہمارا ان نیوکلیئر بومبس کا مقصد صرف یہ ہے کہ کسی طرح ہم مارس کو گرم کر سکیں، مگر اس تھیوری کو یہ چیز بھی ناکام کرتی ہے کہ ان نیوکلیئر بومبس کی وجہ سے مارس مزید ٹھنڈا بھی ہو سکتا ہے۔ وہ اس طرح کہ جب ہم نیوکلیئر بومبس مارس پر گرائیں گے تو اس سے اٹھنے والی ڈسٹ اور پارٹیکلز ایٹموسفیئر پر چھا جائیں گے اور سورج سے آنے والی گرمی اور لائٹ کو مکمل طور پر بلاک کر دیں گے، جس سے پلانٹ مارس اور ٹھنڈا ہو جائے گا۔ اس چیز کو نیوکلیئر ونٹر کہا جاتا ہے۔ اب ایک بہت کامن سوال جو ہمارے ذہنوں میں آتا ہے کہ آخر مارس کو ہی ہم نے کیوں ارتھ جیسا بنانا ہے؟ وہ اس لیے کہ ارتھ کے بعد مارس ہی سب سے زیادہ ہیبیٹیبل پلانٹ ہمارے سولر سسٹم میں موجود ہے، نہ زیادہ ٹھنڈا اور نہ زیادہ گرم۔ اس پر گریوٹی بھی ارتھ کی گریوٹی کا 38% بنتی ہے، جو کہ انسانی زندگی کے لیے کافی ہے، مگر ابھی بھی پلانٹ مارس پوری طرح ارتھ جیسا نہیں ہے۔ ہم نے یہ خواب دیکھا ہے کہ اس کو ارتھ جیسا بنائیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو پلانٹ مارس آسان لفظوں میں سمجھ آیا ہوگا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں پرزیورنس روور جو مارس پہ مشن بھیجا گیا تھا اس پہ بھی ویڈیو بناؤں تو آپ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور میرے چینل آسان لفظوں میں کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔